بدر कुबरा, इस्लाम का पहला फैसला कुन मारेगा, ग़ज़वे का सबब। लेकिन इससे पहले कुछ और ग़ज़वात भी है ना, वो ये ग़ज़वे अब्वा, बव्वात, ग़ज़वे ज़ुल्ग़ुशैरा, वो पढ़ना है ताकि आपको फिर सही समझ भी तो आ जाए ना। अच्छा, तो यहूद मुसल्ला कशाकश, ये जंग की इजाज़त यहाँ सरिया, हाँ ये यहाँ से आज सराया और ग़ज़वात, सफ़ा नंबर 269, सफ़ा नंबर 269 ये खोल लिया। अब इसको गौर से देखना भी है और सुनना भी है, अहम चीज़ें हैं। ये किताब चूँकि बहुत लंबी चौड़ी है ना, बार बार बंदा पढ़ तो नहीं सकता, तो रिकॉर्डिंग भी गौर से सुने, ये भी सुने और साथ अहम पॉइंट्स भी लिख लें, ठीक है। अच्छा जी, सराया और ग़ज़वा, देखो टोटल जो सराया होती है ना, सराया तो आपको पता है जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने शिरकत ना की हो और आप अलैहिस्सलाम ने कोई लश्कर भेजी हो तो उसको सरिया कहा जाता है। टोटल 56 है, कितनी 56 है। और इसी तरह जो ग़ज़वात है ना, ग़ज़वात ये टोटल इसमें मुख्तलिफ़ रिवायात है, 25 का भी है, 29 का भी है, 27, लेकिन 27 है, आप इसको राजिह कौल के 27 है ग़ज़वा वो जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने ख़ुद शिरकत वो की हो। अब हम पढ़ेंगे कि इस्लाम के पहले सराया कौन से थे। सराया सरिया की वो जमा है। तो पहला जो सरिया है ना, ये आप ये देखें, सरिया सैफुल बहर, और ये कमीशन में भी आया था ये सवाल, ये यहाँ से सवाल आ जाते हैं। मैं आपको असल चीज़ें बताऊँगा, साथ रजिस्टर भी रख ली, नोट करनी है, ठीक है। सरिया सैफुल बहर, सरिया सैफुल बहर रमज़ान 1 हिजरी, ये रमज़ान में हुआ था, इसको आप अंडरलाइन करो। 1 हिजरी में, पहली हिजरी में रमज़ान का महीना था, बमुताबिक मार्च 623। और ये मैंने सारी ज़ुबानी याद भी की है, मैं अपनी बात कर दूँ ना, ये चीज़ें मैंने याद भी की, आप भी इसको याद करें। रमज़ान 1 हिजरी बमुताबिक मार्च 623 हिजरी में, ये ईस्वी में ये हुआ था, ठीक है। अच्छा जी, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को इस सरिया का अमीर बनाया। सरिया सैफुल बहर में इसके अमीर कौन थे, इसको भी अंडरलाइन करो। आवाज़ आ रही है मेरी? हेलो, अच्छा जी, अच्छा, सरिया सैफुल बहर, इसके अमीर जो थे वो हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सरिया का अमीर थे, इसको अंडरलाइन करो। उसमें 30 मुहाजिरीन थे, इसमें कोई भी अंसारी नहीं था, ये जहन में रख लो। सिर्फ और सिर्फ 30 मुहाजिरीन मक्का से जो हिजरत, वो इसमें थे। अमीर कौन थे? हमज़ा थे। और शाम से आने वाले एक कुरैशी काफिले का पता लगाने के लिए आप अलैहिस्सलाम ने इसको रवाना फरमाया था। तो ये मेन मकसद है। अगर इंटरव्यू पूछे ये क्यों हुआ था, तो काफिले की खोज लगाने के लिए, पता लगाने के लिए आप अलैहिस्सलाम ने भेजा था। और इसमें सारे अगर पूछे कि इसमें अफराद मुहाजिर अंसार के, तो असर आप अंसार इसमें नहीं थे, इसमें सारे के सारे मुहाजिरीन थे। इस काफिले में 300, कौन से काफिले में 300 आदमी थे? जिसका अमीर कौन सा था? अबू जहल था, और अबू जहल के साथ 300 आदमी थे। तो ये भी आप नोट कर ले अपने पास, जिनमें अबू जहल भी था। मुसलमान ईस की अतराफ में साहिल समंदर के पास पहले पहुंचे तो काफिले के साथ आमना सामना हो गया। काफिले के साथ सामना वो होगी मकाम ईस, और फरीकैन जंग के लिए सफ आरा हो गई। लेकिन कबीला जुहैनिया के सरदार मजदी बिन आमर ने, जो फरीकैन का हलीफ था, दौड़ धूप करके जंग ना हुई। अच्छा, इसमें जो कबीला जुहैना की अगर सवाल पूछा जाए कि पहले सरिये में किसकी वजह से जो है ना जंग की नौबत नहीं आई थी या जंग नहीं हुई थी, तो वो कबीला जो है ना, ये मुसलमानों की भी हलीफ थी, मुआहिदा हुआ था, और कुफार मुशरिकीन मक्का की भी हलीफ थी। उन्होंने आपस में जो है ना बातचीत कर दी और जो है ना मामले को वो ख़त्म कर दिया। और उसका सरदार का नाम था मजदी बिन अमर। यह इंतहाई अहम सवाल है, इंटरव्यू के लिहाज से भी और टेस्ट में भी, दोनों तरीके से। अच्छा, हद हमजा का ये झंडा पहला झंडा था जिसे आप अलैहिस्सलाम ने अपने दस्ते मुबारक से बांधा था। इस रंग का, इस झंडे का रंग क्या था? सफ़ेद था। इसको भी अंडरलाइन करो। और इसके अलमदार, ये अहम चीज़ है, इसके अलमदार हज़रत अबू मुर्शिद कन्नाज़ बिन हुसैन गनवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, ये इसके अलमबरदार भी थे। तो यहाँ पर जो अहम MCQ थे वो ये थे कि सरिया सैफुल बहर रमज़ान 1 हिजरी बमुताबिक मार्च 623 को हुआ था। इसके अमीर हद हमज़ा थे, उनके पास 30 थे और सिर्फ सारे के सारे मुहाजिरीन थे। मुकाबिल में कौन था?
قریش کا ایک قافلہ تھا جو 300 افراد پر مشتمل تھا. ان کے سردار جو امیر تھے وہ ابو جہل تھے. اچھا، اور اس میں جو شخص تھا جن کی کوشش کی وجہ سے جنگ نہ ہوئی، وہ شخص قبیلہ جوہینہ کا سردار تھا جو دونوں کے حلیف تھے. مجدی بن عمر اس کا نام تھا. اور اس سریہ کے جو امیر تھے وہ کون تھے؟ اس سریہ کے امیر وہ حضرت حمزہ تھے، اور جو علمبردار تھے وہ مرشد بن حسین عنوی کناز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اس کے علمبردار تھے. سمجھ آ گئی یہ چیزیں؟ اچھا، اس کے بعد ہے سریہ رابع. یہ رابع جو ہے نا، ایک جگہ کا جس جگہ پر یہ سریہ بھیجا گیا تھا اس جگہ کا نام رابع تھا، اس سے اس کو سریہ رابع بھی کہتے ہیں. اس کا دوسرا نام اکثر سوال آتا ہے کہ سریہ رابع کا دوسرا نام کیا تھا؟ تو سریہ رابع کا دوسرا نام سریہ عبیدہ بن حارث ہے. سریہ عبیدہ بن حارث، یہ آپ علیہ السلام کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، یعنی حارث کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے، جو آپ علیہ السلام کے چچا تھے. یہ سریہ جو ہے یہ شوال، دیکھو پہلا کب ہوا تھا؟ رمضان کے بعد کون سا مہینہ آتا ہے؟ شوال آتا ہے نا، جو عید الفطر، جو رمضان کے بعد والا مہینہ جو ہوتا ہے، جو عید کا مہینہ ہے، شوال ہے، اسی میں ہوا. اور وہ مارچ میں ہوا تھا، تو یہ اپریل میں ہوا ہے 623 میں. آپ نے اس کو اسی طرح جو ہے نا وہ یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبیدہ بن حارث کو مہاجری کے ساتھ 60 سواروں کا رسالہ دے کر روانہ ہوا. اچھا، وہاں پر اگر آپ نے اس کو یاد نہ ہوتا ہو تو اس طرح یاد کہ وہاں پر 30 تھی، تو 30 کے ساتھ 30 پلس کرو، کتنے بنتے؟ 60. تو اس میں بھی سارے کے سارے مہاجرین تھے، کوئی بھی اس میں انصاری نہیں تھا. یہ 60 مہاجرین کا دستہ تھا، ٹھیک ہے. رابی کی وادی میں ابو سفیان سے سامنا ہوا، اس کے ساتھ 200 آدمی. وہاں ابو جہل کے ساتھ کتنے آدمی تھے؟ 300. یہاں اس کا کافر کا امیر کون ہے؟ ابو سفیان ہے، اور ان کے ساتھ 200 آدمی ہیں. تو 60 مقابلہ 200 ہیں. فریقین نے ایک دوسرے پر تیر چلائے، لیکن اس سے آگے کوئی جنگ وہ نہ ہوئی. اس سریے میں مکی لشکر کے 2 آدمی مسلمانوں سے وہ 2 آدمی کون سے تھے؟ یہ سوال تھوڑا سا اہم ہے کہ اگر انٹرویو میں پوچھے کہ یا ٹیسٹ میں سوال ہو کہ سریہ رابع میں وہ مشرکین مکہ کے ساتھ 2 کون سے اشخاص تھے جو مسلمان لشکر سے ملے تھے؟ وہ پہلے سے مسلمان ہو گئے تھے لیکن مکہ میں تھے، اس نے اپنے اسلام کو چھپا کے رکھا تھا. وہ 2 آدمی جو تھے نا، اس میں ایک تھا حضرت مقداد ابن عمر اور دوسرے تھے عتبہ بن عزوان تھے. یہ 2 صحابی مسلمانوں کے لشکر سے عامل تھے. یہ 2 مسلمان تھے اور کفار کے ساتھ نکلی ہی اس مقصد تھے کہ اس طرح مسلمانوں سے وہ جا ملیں گے، ٹھیک ہے. یہ تو ہو گئی یہ والی بات. اس کا جو علم تھا نا، اس کا سریہ رابع کا یا سریہ عبیدہ بن حارث کا وہ سفید تھا، اور علم بتا مصطح بن اساسہ بن عبد المطلب بن عبد مناف تھے. یہ اہم ہے. تو اس میں اہم سیکیوز کون سے تھے؟ سریہ عبیدہ بن حارث کا دوسرا نام سریہ رابع بھی ہے، اور یہ شوال 1 ہجری کو لڑا گیا تھا بمطابق اپریل 623 عیسوی کو. اس کے امیر جو تھے عبیدہ ابن حارث تھے. 7 جو ہے نا وہ کتنے آدمی تھے؟ 60 تھے. ساروں کے سارے وہ مہاجرین تھے. مقابل میں کون تھے؟ ابو سفیان تھے، ان کے پاس 200 آدمی تھے. تھوڑی سی جنگ منگ ہو گئی، اور اس میں جو 2 آدمی تھے وہ مسلمانوں سے آ کر ملے تھے. ایک تھا عتبہ بن عزوان المازنی رضی اللہ عنہ، اور دوسرا مقداد ابن عمر جو تھے. یہ دونوں آپ علیہ السلام صحابہ کے ساتھ وہ ملے تھے. اور اس جنگ کا جو علم تھا وہ سفید تھا، اور رمدار حضرت مصطح بن اساسہ بن عبد المطلب بن عبد مناف. اس کو بھی آپ لکھ لو، ٹھیک ہے.